बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद उमर आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हमने बनाया है चिकन मंचूरियन। चिकन मंचूरियन बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है। ये वेजिटेबल और चिकन से बनाई जाती है और इसमें टमाटो केचप का एक बहुत अहम किरदार है जो कि हम नहीं छोड़ सकते। इसके बगैर हमारा चिकन मंचूरियन बिल्कुल तैयार नहीं होगा। आप देखें कितना ज़बरदस्त बना हुआ है चिकन मंचूरियन। जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक आ सके। इसके पीसेस बनाएंगे गाजर के फ्राइड राइस बनाने के लिए। ये देखें इस तरह से काट कर इसके छोटे छोटे पीसेस बनाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो गाजर था वो कट हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन मंचूरियन बनाने के लिए हमें शिमला मिर्च की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बड़े बड़े पीसेस बनाएंगे इंशाल्लाह। इसके अंदर से जो बीज हैं इसके सब निकाल लेने हैं शिमला मिर्च के। उसके बाद हमने ये बनानी है इसके पीसेस। ये देखें इस तरह के इसको बिल्कुल फ्री करना है हमने अंदर से। अब हमने जो पीसेस बनाने हैं इसके इतने बड़े पीसेस ज़रूरी होते हैं। शिमला मिर्च के इतने बड़े पीसेस बनाने ज़रूरी हैं चिकन मंचूरियन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चिकन मंचूरियन के लिए जो पीसेस थे वो तैयार हो चुके हैं। इसमें चिकन मंचूरियन के लिए हमें एक अदद प्याज की ज़रूरत है। इसको बीच में से काटेंगे। फिर नीचे से काटेंगे, इस तरह से ऊपर से काटेंगे और जो इसका छिलका है ये उतार लेंगे हम। इसके बाद इसके बड़े पीसेस बनाने हैं इस तरह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन मंचूरियन के लिए जो हमारा चिकन है वो बोनलेस हमें ज़रूरत है। मैंने बोनलेस चिकन लिया था। अब इसके मैं छोटे छोटे पीसेस बना लूँगा। ये देखें इतना हमें पीस चाहिए होगा इसके लिए। बोनलेस चिकन के हमें छोटे छोटे पीसेस बनाने हैं। आप वहाँ से भी बनवा सकते हैं, खुद भी बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन मंचूरियन बनाने के लिए हमने कढ़ाई जो थी अपने चूल्हे पर चढ़ा ली है। इसके अंदर अब प्याज ऐड करेंगे ताकि ये देखें फ्राई हो सके। प्याज और हरी मिर्च जो थी हमारी, शिमला मिर्च जिसको बोलते हैं, हमने ये डाली थी। गाजर डालेंगे हम इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच जो है हम सिरका ऐड करेंगे। ब्लैक पेपर डालेंगे, हाफ वाइट पेपर डालेंगे। इसे मिलाएंगे इसी तरह। इसके बाद हम इसमें अब केचप डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये केचप जो है ये मैंने नेशनल वालों का लिया था। आप चाहे तो जिस मर्ज़ी ब्रांड का ले सकते हैं। थोड़ी देर इसको पकाएंगे इसी तरह। सोया सॉस ऐड करेंगे इसमें 1 टेबलस्पून। चिली ऐड करेंगे इसमें 1 टेबलस्पून और इसे अच्छी तरह हिलाएंगे। ये देखें इसको इस शेप में आपने मिक्स करना है कि अच्छी तरह ये हिल सके। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ ज़ीरा और इसको अच्छी तरह पकाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अपनी चिकन मंचूरियन के लिए अपना चिकन का जो सॉस है वो तैयार कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास कॉर्नफ्लोर है। मैंने ये 5 टेबलस्पून लेना है, 2
ہو چکے ہیں 3 4 اور یہ 5۔ اس کے بعد ہم اس میں وائٹ پیپر ایڈ کریں گے 1/4 ٹی اسپون، بلیک پیپر ایڈ کریں گے، نمک ڈالیں گے حسب ذائقہ۔ اب ہم نے اس میں میرینیشن کے لیے ضروری ہے کہ اس میں سرکہ بھی ڈالا جائے۔ 2 ٹیبل اسپون سرکہ لیا ہم نے۔ سویا ساس ایڈ کریں گے اس میں، ون 2۔ اب ہم اس میں اپنا چکن ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چکن ہم نے اچھی طرح کٹنگ کرنے کے بعد اس کو واش کر کے رکھ لیا تھا۔ یہ دیکھیں، اس کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ یہ دیکھیں سالو ہونا شروع ہو چکا ہے، اس کو اچھی طرح ہلاتے جائیں گے۔ ابھی 5-7 منٹ کے لیے اس کو اسی پر رکھ دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں نے پین کو چولہے پر رکھ لیا تھا اور کوکنگ آئل ڈالا تھا، یہ گرم ہو رہا ہے۔ اس کے بعد ہم اپنا انشاءاللہ جو ہم نے اپنے چکن منچورین کے لیے چکن جو ریڈی کیا تھا وہ اس میں ایڈ کریں گے۔ الحمدللہ دیکھیں ہمارا جو کوکنگ آئل تھا وہ اچھی طرح گرم ہو چکا ہے۔ اب اس میں اپنا چکن ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو ہلائیں گے۔ یہ دیکھیں، کوشش یہ کرنی ہے کہ یہ چپک نہ جائے، کیونکہ چکن جو ہے یہ فوراً چپکنے کی کوشش کرے گا۔ یہ ہم نے فل فرائی نہیں کرنا، اس کو ہم نے ڈیپ فرائی کرنا ہے۔ اسے اچھی طرح پکائیں گے، کیونکہ ہمارا جو سوس تھا، ہم نے جو پہلے سوس اپنا ریڈی کیا تھا، اس کے لیے اس کا چکن کا جو ہے وہ فرائی ہونا بہت ضروری ہے۔ جو دوست نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، یہ سب آپ کی محبت ہوتی ہے چینل کو سبسکرائب کرنا، تاکہ لیٹسٹ سے لیٹسٹ نوٹیفیکیشن آپ تک آ سکیں، کیونکہ ہم بقرہ عید کے دنوں میں بہت اچھی انشاءاللہ ڈشز بنائیں گے، وہ بھی آپ کے پاس آتی رہیں گی۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں جلدی سے۔ یہ دیکھیں چکن جو ہے ہمارا یہ ہو چکا ہے۔ اب یہ پین ہم ایسے ہی اتار لیں گے۔ یہ ہمارا سوس تھا جو ہم نے تیار کیا تھا۔ اب ہم اس میں اپنا چکن ایڈ کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا چکن جو ہم نے بھی بنایا تھا چکن منچورین کے لیے، چکن کو جو ہم نے فرائی کیا تھا وہ سب ایڈ کریں گے اس میں۔ الحمدللہ ہمارا کیچپ جو تھا وہ دیکھیں وہ بھی بڑا زبردست طریقے سے اس میں میش ہو چکا ہے۔ اگر آپ اس کو مزید گاڑھی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا کارن فلور جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن مجھے ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرا کیچپ آلریڈی اچھا تھا، اور جو لوکل کیچپ ہوتے ہیں وہ بہت پتلے ہوتے ہیں، ان میں ضرورت پڑتی ہے۔ بالکل ریسٹورنٹ سٹائل میں ہم نے چکن منچورین بنائی ہے انشاءاللہ۔ اس کو مزید اسی طرح پکنے دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے چکن منچورین جو ہے وہ بڑی زبردست طریقے سے تیار ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیے گا آپ، چکن، ہمارا ٹماٹو کیچپ اور ہمارا ویجیٹیبل جو ہے